सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबिही व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। मेट्रो वन न्यूज़ के सभी नाज़रीन, सामईन और हाज़रीन महफ़िल को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साथ ही साथ हमारी मेट्रो वन न्यूज़ की रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन रमज़ान अल करीम प्रोग्राम आसान रमज़ान में आप सभी को खुशामदीद। और मैं हूं मुख्तार अहमद। जैसे कि प्रोग्राम आसान रमज़ान की आज 24वीं है, हमारी समझ शब लग चुकी है और इस वक्त हम तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं, ख़ास करके दुरूद और इसके साथ साथ नेकियों का ये सिलसिला जारी और सारी है। और तमाम हाज़रीन जो इस वक्त हमें देख रहे हैं आपको भी खुशामदीद करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मुफ्ती उस्मान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नाइब मुदीर हैं, जामिया दारुल उलूम फ़तैया कराची में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। फिर इससे बाकायदा आगाज़ करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहाति वतवासौ बिलहक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। और अब दरख्वास्त करेंगे सैयदा इमामा से नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। प्रोग्राम का आगाज़ तो हो चुका है, सारी जो हम बातें करते हैं रोज़ाना की तरह वो भी करेंगे। अभी मुझे ख्याल आ गया और वो ख्याल ये आ गया कि कल थी 23वीं शब और हमारी इंडस्ट्री के मीडिया इंडस्ट्री के एक बड़े अच्छे प्रोड्यूसर डायरेक्टर एड कंपनी के फुरकान टी सिद्दीकी साहब, कल रात 23वीं शब को उनका इंतकाल हुआ। अच्छा, मैं सारे ही लोग बड़े परेशान हुए, अचानक वाला इंतकाल था। आज खबरें आई तो पता चला कि वो खाना खा रहे थे और खाना खाते हुए कोई हड्डी उनके हलक में गई है। इफ्तार के बाद वो हॉस्पिटल लेके गए तो वो वापस नहीं आए। तो एक तरफ तो ये दुख है कि कोई शख्स अचानक चला जाता है, वो अलग बात है। फिर उनका अंदाज बहुत अच्छा था, बहुत डाउन टू अर्थ, बहुत अच्छे, बहुत नाइस इंसान थे। हालांकि मीडिया इंडस्ट्री से थे, लोग बड़े इल्जाम भी लगाते, लेकिन वो वाकई एक बहुत अच्छे इंसान थे। पर मैं ये सोच रही थी, एक लम्हा लगता है किसी के जाने में, आपको नहीं पता कि आपने किसी से क्या बात की है, आप किसको क्या बोलकर आ गए, आपने किसका हक तो नहीं खुदा ना खास्ता मार लिया, लेकिन ये एक छोटा सा हादसा उनकी फैमिली और वो चले गए।
پتہ نہیں ہم اتنی بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں, اتنے بڑے بڑے جملے کسی کو کہہ دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیسے کسی کا حق مار لیتے ہیں, کسی کے ساتھ زیادتی کر لیتے ہیں, اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اگلا لمحہ ہمیں ملے گا یا نہیں ملے گا. میں رات کو تو خیر بہت زیادہ ڈسٹرب تھی, مجھے ظاہر آہستہ آہستہ ہم بات کرتے ہیں, پھر صبر اللہ تعالیٰ دے ہی دیتا ہے, لیکن مجھے بڑا وہ لگا کہ مختار نہیں پتا زندگی کا, اور ہم کس طرح سے اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. ایسے حادثات تھوڑی سی دیر کے ہمیں یہ ہلاتے ضرور ہیں, لیکن ہم پھر وہی اپنی زندگی میں لگ جاتے ہیں. لیکن خیر اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق دے, کم از کم دل کسی کا نہ دکھائیں, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ بس یہ انسان کا اور ڈائریکٹ معاملہ, اس میں جو ہے نا معافی بھی نہیں ملتی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی انسان آپ کو دل سے معاف نہ کرے. تو خیر اپنے معاملات اللہ تعالیٰ ٹھیک ٹھاک ہے, اللہ تعالیٰ ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے. مجھے لگا کہ یہاں سے مجھے ان کے لیے بات کرنا بہت ضروری, کیونکہ میں ان سے 2-3 دفعہ بہت ایک نجی چینل پہ مارننگ شو پہ بلایا تھا ان کو, ایک جگہ ایسے ہی ان سے میٹنگ ہوئی تھی, بہت نائس انسان تھے. تو ضرور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی پیاری شب میں بلایا ہے, تو ان کی بخشش تو ہو ہی گئی ہوگی. چلیے جی آگے بڑھتے ہیں اور فرمایا. بالکل جی, اسپانسرز کی جانب بڑھیں گے, اور سب سے پہلے شکریہ ادا کریں گے فائن کمپنی کا, جن کی بڑی زبردستی 2 پروڈکٹس ہیں, جس میں فائن وپنگ کریم ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کوکنگ کریم ہے, جو کہ بہت ہی مشہور بھی ہے, اور پاستا اگر آپ کھاتی ہیں تو اسی کریم میں زیادہ مزے کا ہوتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ شکریہ ادا کریں گے روح زمزم کا, روح زمزم جو کہ اصلی آب زمزم سے تیار کیا ہوا مشروب ہے. اس کے ساتھ ساتھ شکریہ ادا کریں گے فواد صدیقی کا, جس کا اٹائر میں نے اس وقت ویئر کیا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ عائشہ عرفان جو کہ پاکستان میں تو اس وقت نہیں ہے, لیکن باہر ملک رہ کے پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں. ہورا ٹیکنالوجیز کمپنی کے ساتھ مل کر وہ کام کر رہی ہیں, جہاں پر مختلف ایکوپمنٹس خاص کر کے لیپ ٹاپس, پام ٹاپس اور مختلف گیجٹس کے اوپر کام کر رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ CCTV کیمراز کے لیے بھی وہ کام کر رہی ہیں. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ شکریہ ادا کریں گے بیری سولوشن کا, اور اس کے ساتھ ساتھ شکریہ ادا کریں گے اوشا پروڈکشن کا. جی ٹھیک ہے, میں شکریہ ادا کروں گی اس وقت جو زبردست سا بہترین سا اٹائر میں نے ویئر کیا, یہ جی تبسم ہارون کا, اور انٹرنیشنلی بھی ڈیل کرتی ہیں, بڑی زبردست کلیکشن ان کی, یہی ان کا انسٹاگرام ہینڈل ہے. ساتھ ساتھ شکریہ ادا کریں گے رفایا پاکستان, رفایا.پاکستان, جو کہ زبردست شوز بنا رہے ہیں. آپ کو آن لائن انسٹاگرام ہینڈل میں نے بتا دیا, آن لائن آپ ان سے شوز جو اپنی پسند کے لے سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ روایت کوکنگ آئل کا شکریہ ادا کریں گے, اور الصفا ہیئر آئل کا شکریہ ادا کریں گے, اور ساتھ ہی ساتھ صفیہ جویلرز جو کہ گولڈ اور سلور میں ڈیل کرتے ہیں. جی کیا بات ہے, زبردست. بالکل پروگرام کو آگے لے کے چلیں گے, اور اس وقت مہمان گرامی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کا بھی ہم چاہتے ہیں تعارف کروائی دیتے ہیں. اس وقت محفوظ علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, فائن کمپنی کے ریپرزنٹیٹیو بھی ہیں. ان سے بہت ساری بات کرنی ہے, کیونکہ ظاہر یہ کھانے پینے کا جو سلسلہ نا عید کا بہت جلد آنے والا ہے, تو کس طریقے سے ہم جو ہے کریمز کا استعمال کر سکیں گے, کس طریقے سے ان کی پروڈکٹ کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں, اس پہ بہت ساری بات ہونے والی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آج ہمیں جوائن کیا ہے بیری سولوشنز کے, آپ لوگ مونوگرامز تو بیک پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن آج بیری سولوشن کے جو CEO ہیں وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعد لودھی ولاگر بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ انسٹاگرامر بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ کراؤڈ مینجمنٹ کنٹرول بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو بھی سر ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. جی اوکے, چلیے جی آگے بڑھتے ہیں. بیان کی طرف چلے. ہاں جی بالکل, آج بیان کی جانب جائیں گے, اور بڑی اچھی بات, ابھی ہم آپ 23ویں شب کی بات کر رہی تھی. اب بڑا نا کانسیپٹ مختلف ہے, لوگ ایک ہی شب کو 27ویں شب کو کہتے ہیں کہ جی یہ شب جو ہے نا بڑی امپورٹنٹ ہے, اسی میں آپ بخشے جائیں گے, یہی ایک لیلۃ القدر کی رات ہے. لیکن 5 طاق راتیں ہیں جس میں جاگ کے عبادات کرنی چاہیے. مفتی صاحب موجود ہیں. بالکل, تو مفتی صاحب کس طریقے سے شب کو ہم تلاش کر سکتے ہیں, اور یہ 5 طاق راتیں بیسیکلی ہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. میں سمجھتا ہوں کہ پورے رمضان المبارک اور بالخصوص یہ آخری عشرے کا سب سے امپورٹنٹ سوال ہوگا, جس کی طرف سے آج یہ جواب جائے گا. دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ طاق راتیں 21, 23, 25, 27, 29 اسلامی تعلیمات کے اندر اس کی بہت زیادہ اہمیت اور فضیلت آئی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر ارشاد فرمایا, تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان. رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں کے اندر لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے. خاص طور پہ پورے رمضان المبارک کے اندر آخری عشرے کو خاص طور پہ پروٹوکول دیا جا رہا ہے. اس کی وجہ کیا؟ لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم ارشاد فرمایا, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. ہم نے قرآن کریم کو اس قدر والی, عزت والی, احترام والی, اکرام والی رات کے اندر نازل فرمایا. تو میں نہیں معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے. اللہ تعالیٰ کیا تعارف کروا رہے ہیں, لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. علماء نے لکھا ہے 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے والی امتوں کی عمریں زیادہ ہوتی تھیں, وہ زیادہ عبادات کیا کرتی تھیں, زیادہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کیا کرتی تھی. یہاں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا یہ ایک رات دے رہا ہوں, اس کی عبادت
83 سال 4 مہینوں سے زیادہ افضل ہے. سبحان اللہ. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ وہ رات ہے جس کی فضیلت 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر. یہ کتنے بنتے ہیں؟ 83 سال 4 مہینوں سے زیادہ افضل. چنانچہ ایک رات عبادت کا سوال 83 سال 4 مہینے سے زیادہ مل رہا ہے. یہ تو ہمارے لیے ایک پیکج آ گیا ہے. اور خاص طور پہ اس کی فضیلت آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمائی؟ جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان اور اجر و ثواب کی نیت سے کھڑا ہوتا ہے، اللہ کے آگے سر بسجود ہوتا ہے، قیام کرتا ہے، نفل پڑھتا ہے، عبادات کرتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، ذکر و اذکار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. یہ فضیلت کم ہے کیا؟ اور پھر خاص طور پہ امی جان عائشہ صدیقہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین، ہم سب کی ماں، ہماری جانیں قربان ان کے اوپر، انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق اس آخری عشرے سے متعلق کیا بتایا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا معاملہ تھا؟ 3 باتیں. شد میزرہ، احیا لیلہ، ایقظ اہلہ. کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کمر بستہ ہو جایا کرتے تھے ان راتوں کو پانے کے لیے. اور پھر ایقظ احیا لیلہ، راتوں کو شب زندہ دار ہوتے تھے، راتوں کو زندہ کیا کرتے تھے عبادات کے ساتھ، تہجد کے ساتھ، نوافل کے ساتھ، ذکر قرآن، ذکر تلاوت کے ساتھ، صدقہ و خیرات کے ساتھ. خاص طور پہ ان راتوں کے اندر یہ اہتمام کیا کرتے تھے. تیسری اور آخری بات، احیا لیلہ، اپنے گھر والوں کو بھی کہتے تھے یہ رات دوبارہ ملے نہ ملے، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے، فوراً سے اللہ کی طرف رجوع کرو، قربت حاصل کر لو. امام غزالی رحمہ اللہ، یہ جو آپ نے بات ارشاد کی ہے نا کہ ہم لیلۃ القدر کی پہچان کیسے کریں، ہمیں کیسے مل سکتی ہے، ہمیں کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ یہ لیلۃ القدر ہے؟ حافظ یہ ابن کثیر کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. 2 باتیں آخری بتاؤں گا آپ کو کہ لیلۃ القدر کی پہچان کیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ رات نہ زیادہ ٹھنڈی ہوگی نہ زیادہ گرم، چاند روشن ہوگا، اگلے دن کا سورج نرم اور ہلکا ہوگا. یہ نشانیاں بتا دی. آخری بات یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں، امام غزالی رحمہ اللہ نے ارشاد کیا ہے اپنی کتاب احیاء العلوم کے اندر. انہوں نے کہا رمضان، سب سے امپورٹنٹ بات، رمضان المبارک کا اگر پہلا روزہ پیر یا رمضان المبارک کا پہلا روزہ اگر اتوار یا بدھ کو ہوتا ہے، شب قدر 29 کو ہوگی. اگر منگل کو ہوتا ہے، منگل یا جمعے کو پیر کو ہوتا ہے تو پھر یہ 21 کو ہوگی. منگل یا جمعے کو ہوتا ہے تو وہ 27 کو ہوگی. اگر وہ جمعرات کو ہوتا ہے تو 25 کو ہوگی. اگر ہفتے کے دن پہلا روزہ ہوتا ہے تو پھر وہ ہفتے کے 23ویں رات کو جو ہے شب قدر ہوگی. یہ انہوں نے پہچاننے کا، اس کو ڈھونڈنے کا، اس کو جو ہے حاصل کر لینے کے لیے ہمارے علماء نے اتنی زیادہ آسانیاں پیدا فرما دی. مختار بھائی، آج ہمارے یہ دین کے عمل کرنا ایک بنے بنائے کیک کی طرح، بنے بنائے سالن کی طرح ہمارے سامنے دسترخوان کے اوپر سجا ہوا ہے، لیکن ہم عمل نہیں کر رہے. اللہ ہمیں ان باتوں کے ذریعے سے عمل کرنے کی اور ان باتوں کو ہمارے دل میں اتر کر نقش ہو جانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اچھا جی، اب ہم شیف کی طرف جائیں گے یا مہمانان گرامی سے بات کر لیں؟ چلیے جی، مہمان گرامی سے. چلیں جی، مہمان گرامی ہمارے ساتھ موجود ہیں. محفوظ علی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. محفوظ صاحب، ظاہر یہ فائن کی کریم بھی ہے، وپ کریم بھی ہے، مختلف پروڈکٹس آپ لوگ نکال رہے ہیں. سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ یہ جو فائن کمپنی ہے کتنی پرانی ہے اور یہ خاص کر کے کیا ایجنڈا ہے؟ مطلب پاکستان میں جب یہ لانچ ہوئی ہے تو ان کی کوالٹی کس طرح کی ہے؟ السلام علیکم. پہلے تو یہ آپ کا شکریہ ادا کروں، آپ کے پروگرام کی وساطت سے ہم اپنی کمپنی کو پروموٹ کرتے ہیں، چیزوں کے بارے میں لوگوں اچھا، پروموٹ کرنا نا بڑی ایک، میں بولوں گا کہ صرف پروموٹ نہیں کر رہے ہیں، اس کو استعمال بھی کر رہے ہیں. استعمال کر کے ہم نے واقعی میں دیکھا کہ ذائقہ بڑا اچھا ہے. کیوں ارسلہ؟ بالکل. یہی اسی طرف میں آنا چاہتا ہوں کہ پروڈکٹ ہمارے بلا شبہ جس معیار کے اوپر ہے، یہی ہم اعتماد دینا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ اس کو جب یوز کریں گے، شیف وغیرہ یا جو بھی گھر کے اندر جو بھی استعمال کرتے ہیں یا ریسٹورنٹ کے اندر استعمال کرتے ہیں، تو وہ اعتماد کے ساتھ استعمال کریں. انشاءاللہ ان کا اعتماد کبھی جو ہے نا ڈگمائے گا نہیں، کبھی بھی جو ہے ان کو پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ ایک معیاری پروڈکٹ ہے. اور بھی خاص طور سے ہم کوکنگ کریم کے اوپر ورک کر رہے ہیں. کوکنگ کریم ہماری ہے، اس کا کوئی سبسٹیٹیوٹ پاکستان کے اندر فی الحال تو پاکستانی کمپنی کے اندر کوئی بھی نہیں ہے. ایک امپورٹڈ صرف باہر سے آتی ہے. پہلے بھی میں نے پروگرام میں بتایا تھا کہ باہر کی امپورٹ کی بھی آ رہی ہوتی ہے. تو ہم لوگ جو پاکستان کے اندر میڈ کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے یہ اسٹیپ ہے ہمارا، تو کامیابی کی طرف تو اللہ تعالیٰ ہمیں لے کے جا رہا ہے اس کے اوپر. اور کوشش ہماری یہی ہے کہ پاکستانی جو برانڈ ہے وہ سر فہرست رہے. زبردست. اچھا، پرائز میں بھی تھوڑا ڈفرینس ہوگا کیونکہ باہر سے جو آتی ہیں تو زیادہ ایکسپینسو ہے. بالکل پرائز کم از کم 50% فرق ہے پرائز کا. اچھا، پاکستان میں ہر جگہ اویلیبل ہے؟ مطلب کراچی کی اگر بات کریں تو تمام جو مارکیٹس کی شاپس ہیں وہاں پر اویلیبل ہے؟
हाँ जी, अभी तो कराची के अंदर जो है वो जो इंशाल्लाह अवेलेबल है कराची अवेलेबल है, ठीक है, बाकी शहरों में जबरदस्त। आहिस्ता आहिस्ता बाकी शहरों में जो क्या है वो बात आस्ता आस्ता है। पहुँचने चलिए वाला है। अरसला, आप जब कभी भी पास्ता बनाएंगे तो आपको सिर्फ मिल्क इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट कुकिंग क्रीम इस्तेमाल करें और पास्ता बना लें। इस वक्त हम बढ़ेंगे साद लोधी की जानिब। साद, आपको सबसे पहले तो वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में कि आपने कीमती वक्त निकाला है। वैसे रोजाना की बुनियाद पे भी आप आते हैं और हमें बड़ा अच्छा लगता है। बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कमिटमेंट जो होती है ना, बड़ी ज़रूरी एक ऐसी चीज़ है। किसी भी कहते हैं कंपनी को कामयाब बनाने के लिए अगर उसका CEO कमिटमेंट वाला हो ना, तो ये सबसे निराली बात होती है। और इसी तरह फिनिशिंग गुड्स भी बहुत अच्छा तैयार हो जाता है। तो ज़ाहिर है कैसे शौक पैदा हुआ, इस तरफ कैसे आ गए आप? शौक ऐसा पैदा हुआ कि 2019 के अंदर जब कोरोना स्टार्ट हुआ था, 19 और 20 के अंदर, तो ब्रांड्स काफ़ी अप्रोच कर रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर मैं पहले से ब्लॉगर था, मशहूर था, तो काफ़ी ब्रांड्स ने अप्रोच किया। देन वहाँ से मुझे कंपनी ने अप्रोच किया। ब्लॉगिंग लाइन में जब आया तो समझे फर्स्ट जॉब मेरी जो स्टार्ट हुई, माइक को थोड़ा क्लोज फर्स्ट जॉब मेरी जो स्टार्ट हुई वो ब्लॉगिंग लाइन से स्टार्ट हुई। तो मैंने बोला ये तो मेरे को लाइन अब आगे पूरा फ्यूचर इसी पे रखना है। सही। तो फिर वहाँ से काफ़ी लोग हुए, फिर आप कल्ला बल्ला करें, मैं काफ़ी चैनल्स में काम किया, क्योंकि वहाँ PR बहुत अच्छी बनती है। जब आप चैनल्स में जाते हैं तो PR बहुत अच्छी बन जाएगी। बिल्कुल ऐसे है। देन फिर जब वहाँ इतनी टीम बन गई तो मैंने बोला यार अपनी एजेंसी क्यों ना बनाई जाए। जब कर लिए, पब्लिसिटी आ गई, तो फिर अभी मैंने एजेंसी भी माशाल्लाह से खोल ली। इन फ्यूचर हाँ, उम्मीद बढ़ती है कि जाएगी ब्रांड सारे भी काम। बहुत जल्दी आ जाएगा मेरा। और साथ ही बहुत अच्छी बात है, हम अक्सर अपने प्रोग्राम में ये बात कर रहे होते हैं कि जो भी शख्स कोई अपना करियर बनाने चाहता है और उसके बाद वो बिजनेस की तरफ आना चाहता है, तो पहला स्टेप यही होना चाहिए कि वो उस जो उसको बिजनेस बनाना है उस जगह काम करे, उन लोगों के साथ काम करे। जॉब जरूर करें, हाँ, मगर जरूर करें, back end यही पे मैं कह कुछ रही हूँ। ऐसी चीज करे जो आपके फ्यूचर लंबा चले, जिससे हाँ। लाइक कि जॉब तो चलेगी, वो तो एक फिक्स सैलरी है, मगर इसमें ये कि आपकी सैलरी इसमें नहीं है ना, लिमिटेड है, अनलिमिटेड चीजें इसमें है। आपको ब्रांड्स अप्रोच करते हैं, एक ब्रांड आपको भी पता है हाँ कि कितने आपको लाखों में दे दे रहे रहा होते हैं, पैसे होगा, सही लाखों बात में भी देते हैं। जितना बड़ा ब्रांड मतलब हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप कुछ टाइम के बाद करोड़पति बन जाएंगे। हाँ, उम्मीद है, आप दुआएं अल्लाह करें। ताला जो है वो बिल्कुल इंशाल्लाह। ठीक आमीन हो करे गया। मेरी जुबान गुफ्तगू को। का सिलसिला जारी है। वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, जल्दी से जा रहे हैं ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं, हमारे साथ बने रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन कराम, एक बार फिर से आपको करते हैं खुशामदीद। मेट्रो वन न्यूज़ पर रमज़ान अल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन रमज़ान अल करीम प्रोग्राम आसान रमज़ान, और मैं हूँ अरसला और मैं हूँ मुख्तार अहमद। तो जैसे कि होमोफिलिया की आगाही हम सब का फ़र्ज़ है देना। होमोफिलिया एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज तो मुमकिन है, लेकिन ये इलाज बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, जो एक आम आदमी की दस्तरस से बहुत बाहर है। ऐसे में एक ऑर्गेनाइजेशन है, वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है होमोफिलिया वेलफेयर सोसाइटी कराची, जिसने बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव लिया है। अगर आप भी इस कार्यक्रम में हिस्सा डालना चाहते हैं, ज़कात अपने अतियात देना चाहते हैं, तो ज़रूर दीजिएगा। और अब किचन की जानिब अब हम जाएंगे शेफ वजिया की तरफ, मालूम करेंगे किचन में क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम मुख्तार, क्या हाल है, कैसे हो आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप बताएं आपकी कैसी तबीयत है? बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब ये बताएं क्या हो रहा है आज किचन में, क्या रौनक हम है? क्या बनाने जा रहे हैं ये मैं बताती हूँ, क्योंकि जब हमारे पास आता है जो फाइन क्वालिटी है हमारे पास क्रीम्स की, और जो इनकी रेंज है, उससे हम बनाने जा रहे हैं अल्फ्रेडो पास्ता, और साथ ही हम बनाएंगे कपकेक की आइसिंग, अरे ताकि हम आपको दिखा सकें इसका टेक्सचर कैसा है, इसका फ्लेवर कैसा है। यानी कप केक नहीं बन रहा, सिर्फ उसकी आइसिंग बन रही है। आइसिंग बनेगी। अच्छा चलिए ठीक है। कपकेक के साथ ही खाएंगे ना, कपकेक के साथ हमारे सर्व की पास जाती ready है। अच्छा ओके, ऐसे बताते हैं जुमला। आइसिंग करके दिखाएंगे यार। तो ऐसे बताएं कैसा कप केक भी है, उसकी आइसिंग बना रहे हैं। बिल्कुल अरसला, आपको तो पूरी इंग्रेडिएंट्स बताने चाहिए हमें। हाँ बताएं जल्दी से। हमने थोड़ा चेंज किया है। हमने नॉर्मल चिकन नहीं ली, हमने कोटेड चिकन ली है, कॉर्नफ्लावर और मैदे और अंडे के साथ कोट करके छोटे छोटे हमने चिकन के पीसेस डाले हैं, क्योंकि आपको पता है गैस होती नहीं है, और जब हमारे पास गैस ना हो तो हमें एक्सपर्ट किचन वाले देते हैं अपना हॉट प्लेट, और उसकी वजह से हमारी ज़िंदगी हुई है आसान थोड़ी, जिसकी वजह से हम बनाने जा रहे हैं अपना ये चिली फ्राई कर रहे हैं हम अपनी चिकन अच्छी तरह। ये हो गई है ऑलमोस्ट। अब मैं इसके बाद रेसिपी स्टार्ट करूँगी अपनी। ये देखें, ये हो गई हमारी चिकन फ्राई। इसको कट करके हम अपने पास्ता में ऐड करेंगे, और छोटे पीस लिए थे हमने, थोड़ा हैमर कर लिया था उनको, मतलब कूट लिया था अच्छी तरह, ताकि हम उसे गला सकें जल्दी झटपट, क्योंकि टाइम कम होता है, थोड़ा मुकाबला सख्त होता है इस वजह से। तो पास्ता बॉईल है? जी, पास्ता हमारे पास बॉयल रखा है, और उसके इंग्रेडिएंट्स हैं, हमने वाइट पेपर ली है, मैदा लिया है 1 टेबल स्पून, नमक है, मैं इसमें थोड़ा देसी तड़का मारूंगी, इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करूंगी, और साथ ब्लैक पेपर तो नॉर्मली होती है, लेकिन मैं इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करूंगी, और साथ ही हम
फाइन की कुकिंग क्रीम ऐड करेंगे, वो आप देखिएगा हम किस तरह ऐड करते हैं और इतने मज़े की लगेगी ना, आपको मज़ा आएगा खा के। क्या ही बात है भाई, जबरदस्त ये अब खुशबू तो हम मुझे साथ खुशबू तो आना शुरू हो गई, महक गया है स्टूडियो पर। बिल्कुल महकेगा ना, क्यों नहीं महकेगा, क्योंकि बरसों की रिवायत, आज का अंदाज का जो क्या कुकिंग ऑयल हम यूज़ कर रहे हैं, सही जबरदस्त। ये हम अब सॉस बनाने जा रहे हैं, ठीक है। हमने यही ऑयल हमने वेस्ट नहीं करा, हमने 2 चम्मच ऑयल इसका डाल दिया है इसमें। शेफ इसमें असली घी भी डाल सकते थे, जैसे ऑयल डाला है कि असली घी भी डाल सकते थे? बिल्कुल असली घी भी ऐड कर सकते, लेकिन बात वहीं आ जाएगी कि हम असली घी ऐड करेंगे तो असली घी का इन्हेंस हो जाएगा। असली घी हम हलवों में यूज़ कर सकते हैं, मिठाइयों में यूज़ कर ठीक है, सकते हाँ, हैं। वो बहुत स्ट्रॉन्ग वो एक बहुत मज़े का लगता है, हलवे मिठाई असली घी की ख़ास तौर पे कह के मिलती है बाज़ार में कि असली घी डला हुआ, और वो महंगी भी होती है। और जब शाहीन हमारे पास हो असली घी, देसी घी, तो हमें ज़रूर मिठाई बनानी चाहिए। और इसी तरह हम कल बनाएंगे पान की मिठाई हाँ जी घी के अंदर। जी, ये आपने हमसे कल वादा किया था कि आज आप हमें खिलाने वाले बिल्कुल, हैं। हमने ये वादा किया था कि हम आपको कल खिलाएंगे, लेकिन और धड़ल्ले से हम वादा तोड़ रहे हमारे हैं। पास फाइन आ गई है और फाइन के हमारे पास सर भी मौजूद है। अच्छा, तो हम आज फाइन से कुकिंग करके दिखाते हैं, फाइन सी कुकिंग अपनी। क्या बात है भाई, जबरदस्त। ये हमने इसमें मैदा डाला 2 टेबल स्पून। अब मैं इसको चलाऊंगी। अच्छा, ये बहुत झटपट बनेगी, मज़े की बनेगी, क्योंकि इतना टाइम नहीं लगता हमें वाइट सॉस बनाने में। ठीक, मैंने इसको भून लिया। ये ज़रा सा 2 मिनट बनेगा तो मैं इसके अंदर अपना नमक ऐड करूँगी। हमने थोड़ा सा नमक ऐड किया, 1/2 टीस्पून के करीब। अच्छा, जितना स्पाइसेस आपको पसंद हो, जैसे मुझे थोड़ा चटपटा अच्छा लगता है तो मैं चटपटा रखती हूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे पता है कुछ लोग चटपटा नहीं खाते। अरसला खा लेती है ना? अरसला खा लेती हो ना आप? तो ये मैंने इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करे। अब मैं इसको भूनूंगी, सिर्फ 1 मिनट को ऐड करूँगी, और साथ ही मैं इसमें पानी ऐड करूँगी, ताकि, और हल्के हल्के पानी हमने ऐड करना है कि लम्स ना पड़े, और बहुत थोड़ा पानी ऐड करना है, ये नहीं कि जग भर के डाल दें। ओहो, चलिए शेफ आप बनाइए, हम थोड़ी देर बाद फिर आपके पास आते हैं। बिल्कुल जी। ठीक है, और यहाँ दरख्वास्त करेंगे इमामा से नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करें। सबसे गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्ति नज़ा आका दीदार अता करना। मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगी जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, इमदाद मेरी करने आ जाना मेरे आका, रोशन मेरी तुरबत को ए नूर खुदा करना, जब वक्त नज़ा आका दीदार अता करना। तो आपकी तरफ आ जाते हैं, कंपटीशन सख्त मिला जब आप लाए, ये इनिशिएटिव आपने लिया क्रीम का, और आपने कहा कि पाकिस्तान में बन भी नहीं रही थी, इंटरनेशनली आ रही थी, तो आपके प्रोडक्ट को तो कम्पीट किया गया होगा फिर इंटरनेशनल ब्रांड से, या जो उनका प्रोडक्ट है उससे? बिल्कुल, कोशिश तो जारी है इंशाल्लाह, इसमें हमें कामयाबी भी मिल रही है। जो जो शेफ्स का, लोगों का एतमाद बहाल होता चला जाता है करने के बाद ही, तो वो फिर आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। जैसे ये आपके सामने वजिया ने माशाल्लाह जो है एक अच्छी मिसाल पेश करी है कि बनाया उन्होंने, और उसको चीज़ को तारीफ़ भी करी है, जो देख के आपको भी महसूस हो रहा है
फ्लेवर से उसके चीज़ों से, तो इंशाल्लाह और भी आगे जो है बेहतरी की तरफ कदम बढ़ेगा। सही। अच्छा, सबसे बड़ी कामयाबी ये है अरसला कि हम जिस तरीके से हम लोग जाते हैं बाहर ढाबों पे जाके खाना खा रहे हैं, हम बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में जाके हाईवे पे खाना खाते हैं, तो इनकी क्रीम वहाँ पे भी सप्लाई होती है, तो जो खाने में टेस्ट आ रहा है वो भी इसी फाइन की वजह से आ रहा है। ये एक बड़ी ज़बरदस्त जो है ना बात है। अच्छा जी, साथ की जानिब बढ़ जाए। बिल्कुल साथ ये तो बताएं कि जरा, वैसे तो अम्मा अब्बा घर में बड़ी सख्ती होती है, सोशल मीडिया पे मत बैठो, मोबाइल मत लो, लेकिन आपने इससे कमाना शुरू कर दिया, तो कैसा लगता है? ये तो हुनर होना चाहिए ना इंसान में कि ऐसे प्लेटफॉर्म पे उतरे कि लाइफ की एक जॉब नहीं, हाँ कमाना कहीं से भी जा सकता है। बिल्कुल सही। सही है, मैंने सोशल मीडिया सेलेक्ट कर लिया, मैंने बोला जब इसमें आप कामयाब हो सकते हो तो व्हाई नॉट ये किया जाए। वरना मेरे घर पे कोई भी पिक्चर तक नहीं क्लिक करता। अच्छा, और मैं और आपको ये शौक हुआ और इसी शौक को भी आप पूरा कर रहे हैं और साथ साथ अर्न भी कर रहे यूनिवर्सिटी हैं। कॉलेज सब बहुत पहले से ये चीजें कर रहा था, तो मैंने फिर कंटिन्यू इसी में। ठीक। अच्छा, घर वालों ने मना तो नहीं किया था कि मत करो ये? नहीं, स्टार्ट में हुआ कि क्या कर रहे हो, इवन खानदान वालों ने बोला ये क्या किस फजूल चीजों में लगा हुआ है, सोशल मीडिया और ये क्या है, कुछ भी नहीं इसमें तो है। अब तस्वीर मगर खिंचवाने अब आते वो हो? खुद आते हैं मेरे पास कि क्या हमने ये बात है, करवानी ये बड़ी marketing कामयाबी में। है। लेकिन अब तस्वीर खिंचवाने होते हैं साथ हमारा कजन। अच्छा, साथ एक और चीज होती है कि जिस तरीके से आपने फर्दर चेंज किया, पहले आप यूट्यूब की तरफ थे, फिर उसके बाद आपने व्लॉगिंग की और अब आप मार्केटिंग की जाने बढ़ गए, लेकिन उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जिद्दत आ रही है ना, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, एआई की तरफ लोग मूव हो रहे हैं, तो अगर इन फ्यूचर ये मार्केटिंग एजेंसी जो है वो एआई की तरफ गई या और फर्दर टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ी, तो क्या उसके लिए भी गुंजाइश है कुछ अभी? मैंने जो टीम बनाई है वो इसके अंदर, उसके अंदर ये सब चीजें हैं। और मैंने एक चीज सबसे अच्छी ये सर्विसेज क्या दे रहे हैं? सर्विसेज यही मैं बता रहा हूँ कि अपॉर्चुनिटी सबके लिए कि लाइक कि आप कैंडल भी सेल करते हैं ना, आप लोग आए हमसे कनेक्ट हो तो वो भी हम आपको सेल करवा के क्या देंगे बात है। जबरदस्त। सबके लिए। और इवन मैं एजेंसी का मालिक नहीं, सारे हैं, अपनी समझ के सब करवाएं और मार्केटिंग। बहुत ज्यादा तो चार्ज नहीं कर रहे आप? नहीं नहीं बिल्कुल मैं बजट economical। वाली बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो ऐसे कुछ बताएं कि कम पैसों में कर रहा हूँ काम में। बिल्कुल इकोनॉमिकल। अच्छा, ऐसा तो नहीं, बहुत सारी मार्केटिंग एजेंसीज ये करती हैं, शुरू में तो हमें इस तरीके से धोखे में रखती है, आपसे बस इतने चार्ज करेंगे इतने चार्ज करेंगे, और उसके बाद जैसे ही हम काम देते हैं तो वो उसके अंदर एक्स्ट्रा चार्जेस लगा देते हैं। ऐसा तो कुछ नहीं होगा? ऐसा कुछ में पहले से हम डिसाइड कर लेते हैं बजट अभी के तो ऐसा इतनी ही होगा, बाद में वीडियोस या बताएंगे साथ। सोशल मीडिया हैंडलिंग का इतने हम चार्जेस लेंगे, वो पहले से हमारा सिलेक्ट होता है। और मेरे अभी से नहीं, बहुत पहले से ब्रांड्स चल रहे ठीक। हैं, तो वो अभी तक मेरे साथ कनेक्ट इसी वजह से है कि मैं कमिटमेंट पूरी कर रहा हूँ। चलिए बेहतरीन ठीक यार, है, ये अब अच्छी हम बात है। जाएंगे शेफ वरिया की तरफ। जी शेफ वरिया। देखें जी, हम अपना मैदा पका रहे थे और अब हम डालेंगे इसमें फाइन कुकिंग क्रीम। ठीक। और आपको बताऊं इसकी एक अच्छी बात कि इसकी क्या क्वालिटी है। जब हम वाइट सॉस बनाते हैं तो हमें दूध ऐड करना पड़ता है ना, लेकिन हमारे इन्होंने बहुत अच्छी बचत निकाली है, क्योंकि बचत तो ज़रूरी है ना ज़िंदगी में। हमें इसमें दूध की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ फाइन क्रीम ऐड करेंगे और बिल्कुल इतना रिची अच्छा फ्लेवर आएगा कि आप खुद कहेंगे वाह क्या मज़ा आया। और कितनी थिकनेस है और उसका टेक्सचर कितना अच्छा है और फ्लेवर भी ये देखें। इसमें अब आपको बताएं, मुझे दूध का लग रहा है कि दूध डालना चाहिए। जबरदस्त, हमें जो इस वक्त स्क्रीन पे नजर आ रही है वो तो बड़ी जबरदस्त thickness बिल्कुल, नजर आ क्योंकि रही ये है, नेचुरल complete। इंग्रेडिएंट से बनी है और बहुत हेल्दी है, ठीक। तो और हमारी बचत हो रही है, तो फाइन क्रीम यूज़ करना हमारा बनता है लाजमी। और इतनी अच्छी इसकी खुशबू आ रही है ना इस वक्त कि मैं आपको बता नहीं सकती। सर कह रहे हैं कम खर्च बाला नशीं, ये भी बिल्कुल। सोच के बनी है ये। यही तो बात मैं कह रही हूँ कि हमारे पैसे बच रहे हैं ना। हाँ। ऐसी चीज आप लोग अपने घर में लें कि हमारे पैसे बचें। ये ना हो कि यार हमारा डबल खर्चा हो रहा है, हम क्रीम भी डाल रहे हैं, दूध भी डाल रहे हैं, मक्खन भी। इसमें आपको मक्खन डालने की जरूरत नहीं है, आप ऑयल यूज कर लें और इसी में खुशबू इतनी अच्छी रिची है कि मैं आपको क्या बताऊँ। और टेक्सचर इसका अगर आप यूज़ करें ना, आप इससे डेजर्ट भी बना सकते हो। मीठे इतने अच्छे अच्छे आजकल बन रहे हैं, शॉर्ट्स बन रहे हैं, उसमें आप इनकी विपिंग क्रीम हम यूज़ कर सकते हैं। और मैंने इनकी क्रीम से लबेशरी बनाया था और वो आउटस्टैंडिंग बना था, इतना ज़बरदस्त कि मैं आपको बता नहीं सकती। अब शिकवा तो ये है कि आपने हमें नहीं भेजा। मैं चलिए बस हम मेरे ख्याल है कंप्लीट ही होने वाली है डिश आपकी। बिल्कुल मेरी कंप्लीट हो गई है। मैं अब आपको इनकी विपिंग क्रीम भी दिखाऊंगी कि मैंने विप करी है। ये देखें कितना अच्छा इसका कलर है, बिल्कुल वाइट, पता नहीं चल रहा कि हमने दूध ऐड किया है कि नहीं किया। ठीक। फाइन क्रीम की यही क्वालिटी है। जबरदस्त। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका डिश आउट करके कि हम कैसे डिश आउट कर रहे हैं, और साथ ही इसकी मैं आपको विपिंग क्रीम भी दिखाती हूँ। ठीक है, जरा क्विक दिखा दें जल्दी से और डिश आउट भी कर दें। ये देखें जी इसकी विपिंग क्रीम। अरे ये मैंने सिर्फ जिसे कह सकते हैं 2 मिनट बीटर से बीट की है, 5 मिनट की भी जरूरत नहीं है, और कितनी स्टिल है।
अरे वाह आला ये देख रहे हैं। जबरदस्त। और अब देखें टाइम भी बचा ना हमारा, वरना हम और कोई क्रीम यूज करें तो हमें बहुत देर विप करना पड़ता है, आइसिंग कर मतलब फेंटते जाओ, फिर फ्रिज में रखो, वो रनी हो जाती है बहुत ज़्यादा। क्योंकि हमें तो भाई टाइम बचाना है, क्योंकि हम शेफ़ हैं और हम चाहते हैं कि हमारा टाइम बच जाए और अच्छी तरह हो जाए। ये मैं देखें नोज़ल के अंदर डाल रही हूँ इसे, और ये देखें कितनी अच्छी है, स्टिल खड़ी है, रनी नहीं हो रही। और ये जबकि मैंने सिर्फ 2 मिनट बीट की है। ये मैंने इसके अंदर डाली। अब मैं इससे कप केक आपको दिखाती हूँ बना के। गिर गई। इससे आप नोज़ल कोई सा भी ले सकते हैं। ये देखें किसी किस्म का भी नोज़ल लें। बच्चों को तो कपकेक्स बहुत पसंद है, बच्चों क्या हम सबको पसंद है, और किसी भी शेप में आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए बेहतरीन। और इसकी और कितनी क्रीम का खूबसूरती जो से है सजा रही हैं वो ना इस पूरे आइसिंग कपकेक इतने को। मज़े की है। मैंने इसे नॉर्मली भी खा के टेस्ट करके देखा था और मुझे बहुत अच्छी लगी। ये देखें जबरदस्त। और कप केक तो बच्चों को क्या, मेरे ख्याल से अरसला को भी पसंद है ना अरसला? यस बिल्कुल पसंद है। और ये कहीं और नहीं जाएंगे, सब अरसला के पास जाएंगे। क्या बात है, बस बोल एक दिया दो तो शेयरिंग announce हो थोड़ी गया। सी होनी चाहिए, लेकिन आवाज सब जगह जा रही है। अब ये आराम से देखें शेयरिंग और केयरिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। क्या बात है भाई, दो जबरदस्त, शेप बनाए। कितना जबरदस्त बनाया है। बिल्कुल, और कितने अच्छे बने। आपने ये चेक किया है? जी जी बिल्कुल। अब मैं डार्क कलर में व्हाइट सॉस पास्ता इसलिए निकाल रही हूँ कि आपको क्रीम का कलर भी दिखे कि कितना अच्छा कलर आया है। और चलिए जी, dish- और एक हाँ डिश आउट हो रहा है। और इनकी क्रीम की सबसे अच्छी बात है कि चीज ऐड करने की जरूरत नहीं है। वाह। हर तरफ से हमारे पैसे बचा रहे हैं। चलिए ठीक है ठीक जी। है, आप डिश आउट करें और फिर हम फिर से आएंगे और डिशेस दिखा देंगे। या वक्त हो गया है एक शॉर्ट ब्रेक का, जल्दी से जा रहे हैं ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं, हमारे साथ बंदे रहिएगा। दिलों को तकल्लुफ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, जैसे ही सब्ज गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे, और गलियों में कसदन भटक जाएंगे, हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे, फासलों को तकल्लुफ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत आवाज़ है अरसला आपकी। और आगे बढ़ेंगे प्रोग्राम में, मुफ्ती साहब भी मौजूद। मुफ्ती साहब, शुरू में एक बात की थी, अरसला ने बड़ी अच्छी बात की थी, दिल दुखाने के हवाले से बात हो रही थी। सवाल ये है कि दिल दुखाने वाला क्या जन्नती हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आपका सवाल, क्या दिल दुखाने वाला जन्नती हो सकता है, जन्नत में जा सकता है? सवालिया निशान। बहुत ही मुख्तसर वक्त के अंदर एक बात आपसे मैं अर्ज़ करूँगा। एक वक्त
ایک وقت آیا کہ دریائے رحمت جوش میں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری زوجہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا مجھ سے مانگو کیا مانگتی ہو. وہ تو ام المؤمنین ہے. انہوں نے عرض کیا یا کہ آج تو دریائے رحمت جوش میں ہے, کہیں میں اپنی نادانی سے کوئی چھوٹی چیز نہ مانگ لوں. لہٰذا انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیں میں اپنے ابا جان خلیفہ اول صدیق اکبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے میں مشورہ کر لوں کہ میں نے آپ سے کیا مانگنا ہے, کہیں چھوٹی چیز نہ مانگ لوں. آپ علیہ السلام مسکرائے اور میں اجازت ہے. وہ دوڑی دوڑی گئیں, ابا جان دریائے رحمت جوش میں ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جو مانگنا ہے مجھ سے مانگ لو, میں کیا مانگوں. وہ بھی تو یار غار تھے نا. انہوں نے فرمایا جاؤ عرض کرو کہ وہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو معراج پر بلایا تھا, آپ کی دلی تسکین کے لیے, آپ کو راحت پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس کھڑا کیا تھا, وہ وقت جب جبریل بھی نہیں تھے, تمام انبیاء بھی نیچے آسمانوں پر تھے, تمام فرشتے بھی نیچے تھے, اللہ کا عرش بھی نیچے, آپ اور اللہ تعالیٰ موجود تھے. وہ جو صرف آپ دونوں کے درمیان میں راز و نیاز کی باتیں ہوئی تھیں, یا رسول اللہ کوئی ایک بات بتاتے. وہ دوڑی دوڑی آئیں, عرض کیا کوئی ایک بات بتا دیں وہ جو آپ دونوں کے درمیان میں راز کی باتیں ہوئی تھیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے اور فرمایا عائشہ اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے بتایا کہ اگر کوئی شخص دنیا میں کسی کا دل جوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر کے جنت کے فیصلے اس کے لیے فرما دیتے ہیں. لیکن یاد رکھنے کی بات یہاں پر یہ ہے, اس کا برعکس معاملہ ہو کہ اگر کوئی کسی کا دل دکھاتا ہے, کوئی کسی کی دل آزاری کرتا ہے, کوئی کسی کا دل توڑ دیتا ہے, اپنے الفاظوں سے, اپنے کردار سے, اپنے عمل سے دوسرے کے دل کو زخمی کر دیتا ہے, اس کے لیے جہنم کے فیصلے ہو جاتے ہیں. عائشہ اپنے آپ کو بچانا ایسی چیزوں سے. یہ وہ بات تھی, دل دکھانے والا وہ اللہ, یہ تو دل تو اللہ کی پناہ گاہ ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی رہنے کی جگہ ہوتی ہے. دلوں میں تو اللہ تعالیٰ بسا کرتے ہیں. لہٰذا دلوں کو جوڑنا چاہیے, اپنے کردار سے, اپنی گفتگو سے, اپنی رفتار سے دلوں کو جوڑنے والے اور دلوں کو خوش کرنے والے اعمال صادر کرنے چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی اور اس سے حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آمین. اچھا اب ہم جلدی سے کچن کی طرف جائیں گے اور ڈش آؤٹ کر دی ہے تو جلدی سے ڈش کو دکھا دیں تو پھر ہم اجازت لیں گے. ڈش ہماری دکھائی جا رہی ہے. شیف فضیہ نے زبردست 2 ڈشز تیار کی ہیں, ایک پاستا ہے اور ایک کپ کیک پر وپنگ کریم سے بڑا اچھا سا جو ہے ڈیکوریٹ کیا ہے. اس کو ہم کھائیں گے, ایز یوزول ہمیں پتہ ہے بہت مزے کا ہوگا. چلیے جی اب مہمانان گرامی کی طرف آ جاتے ہیں. کوئک ایک میسج. بالکل جی, وقت بہت ہی کم ہے, مقابلہ سخت ہے. محفوظ صاحب ایک لائن کا بس میسج, ایک لائن کو کوئی میسج جو دینا چاہیں آپ. رمضان کے حوالے سے ہے کہ باقی مفتی صاحب نے جو بات کری ہے سب کے دل کو لگنی چاہیے بھی کہ دل آزاری کسی کی نہ کریں, اچھے کام کریں, بے شک ماں باپ کی فرما برداری کریں, ماں باپ کی عزت کریں. ماں باپ کی فرما برداری کا مطلب یہی ہے کہ ان سے اف کر کے بھی کوئی بات نہ کی جائے, ان کا ادب اور احترام کریں. بے شک بے شک بے شک. تو یہی سب کے لیے ہے جن کے ماں باپ حیات ہیں اور وہ جنت کی آرزو کرتے ہیں اور ماں باپ کے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مفتی صاحب اس بات پہ بھی ضرور کہیں گے کہ ماں باپ کی موجودگی میں جنت کا حصول اولاد کے لیے بہت آسان ہے. بے شک بے شک. آمین تو آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ سب کو توفیق دے. ساتھ میں 2 شعر بولنا چاہتا ہوں. جی جی بالکل. جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے. کیا بات ہے بھائی, زبردست. جی جی جلدی. کوئی ضبط دے نہ جلال دے, ہمیں اتنا کمال دے کہ ہمیں اپنی راہ پہ ڈال دے کہ سارا زمانہ ہماری مثال دے. زبردست. تھینک یو سو ویری مچ. آپ سبھی لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آئے ہوں آپ لوگوں کو بھی ہم نے آج بھی نا امید نہیں کیا ہوگا, پروگرام آپ کو پسند ہوا آیا ہوگا. کل بھی زندگی وقت اور حالات نے دیا ساتھ, اسی پلیٹ فارم پر اسی وقت آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. اور جاتے جاتے امامہ سیدہ امامہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. زہیموں کا